अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज का प्रोग्राम तारीख़ के आने में लेकर जबरान बशीर आपकी खिदमत में हाज़िर है। जैसा कि हमने पिछले प्रोग्राम में मेराज के हवाले से आपको बताया कि शब मेराज क्या है और इसकी फ़जीलत क्या है और कितनी फ़जीलत वाली ये रात है तमाम अहले इस्लाम के लिए, और अल्लाह पाक ने कुरान मजीद में भी इसका ज़िक्र फरमाया है। और इसके हवाले से हमने पिछले प्रोग्राम में आपको बताया था कि शब मेराज क्या है, यानी कि मेराज से ऊपर ले जाने का रास्ता है, सीढ़ी है, जिसको अरबी में कहते हैं मेराज कहते हैं। लैलतुन यानी कि लैला रात को कहते हैं। इसी हवाले में असरा के मानी रात को ले जाने या चलाने के हैं। सफ़र रात को होता है इसलिए इसको असरा कहते हैं। यानी कुरान मजीद में इसको इस लफ्ज़ से ताबीर किया गया है कि सुबहानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैला, यानी पाक है वो ज़ात जो अपने महबूब बंदे हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ले गया। मेराज अरूज से निकला है, जिसके मानी है ऊपर चढ़ने के, यानी कि सीढ़ी। हदीस में आपसे खर्ज लिया मुझको खर्ज ली है, मुझको ऊपर चढ़ाया गया। मरवी है इसलिए कि इसका नाम मेराज है। आयत मुबारक में तीन काबिल तवज्जो बातें हैं। असरा अब्दी ही और लैलन, असरा रात को जाना और लैला से मुराद रात ही को है। लैला का लफ्ज़ दो ज़बर की वजह से रात की किल्लत को बयान करता है, यानी रात के वक्त, रात थोड़े हिस्से में, यानी रातों रात इसमें सैर कराने का दावा रब्बुल ज़ुल जलाल का है। चूँकि सफ़र मेजरुल कौल है, इसलिए रब कायनात ने पहले अपनी तस्बीह बयान फरमाई ताकि पढ़ने वाले मसलने वाले के दिल में ये बात उतर जाए कि जिस ज़ात बरहक ने सैर कराई है वो हर किस्म की कमज़ोरी, नाकामी, खामी, नक़्स से पाक है। इसलिए ऐसी सैर रातों रात करा देना नामुमकिन और मुश्किल नहीं है। सिर्फ मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा की तरफ ले जाने का सफ़र 2 माह का है। अगर उसको वैसे सफ़र किया जाए तो 2 महीने का रास्ता तारीख़ दान बताते हैं कि अगर मदीने मक्के से मस्जिदुल हराम यानी कि मस्जिदुल अक्सा तक का मस्जिदुल अक्सा तक का सफ़र किया जाए तो 2 महीने का सफ़र है, जो एक रात में तय हुआ। तो ये एक नामुमकिन सी बात थी, एक नामुमकिन है, मगर अल्लाह पाक ने अपनी सफ़ात बयान करते हुए फ़रमाया है कि मेरे लिए कोई चीज़ नामुमकिन नहीं है। वो हर चीज़ के नक़्स और हर किस्म की खामी से पाक ज़ात है। तो नाज़रीन, आगे हम बढ़ते हैं कि ये सफ़र आगे कहाँ बढ़ा। आसमान के ऊपर जब बुराक के बाद जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सीढ़ी लगाई और उस मेराज कहलाई के मेराज के ज़रिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले आसमान पर गए। तो तारीख़ दान लिखते हैं, कुरान पाक में भी है कि आयत मुबारका 23वें सूरत कतबा की आयत नंबर 77 और सूरत अल-अशरा की आयत नंबर 52, सूरत हूद की आयत नंबर 81 और सूरत हजर की आयत मुबारका नंबर 65 देखी जा सकती है। इन आयत मुबारक में हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम और हज़रत लूत अलैहिस्सलाम का वाक़या बयान है। सूरत दहान में औहैना इला मूसा अन्ना अस्रिही बिइबादी इन्नकुम मुत्तबऊन, और हमने मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह ताला हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से इरशाद फरमाता है कि रातों रात मेरे बंदों को ले कर चले जाएं, बेशक आपका पीछा किया जाएगा। इसी तरह सूरत शोरा में भी है, वही नाज़िल हुई
اور حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے وہی بیان فرمائی کہ راتوں رات لے کر اپنی قوم کو یہاں سے چلے جائیں. ٹھیک ہے. تو معراج شریف کا آپ کیا ایک روح کی سیر نہیں ہے، خواب کا واقعہ نہیں ہے. یعنی کہ رسول اللہ کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ میری روح کو سیر کرائی ہے یا مجھے خواب میں مسجد حرام سے مسجد اقصی کی طرح اور پھر آسمانوں کی سیر کرائی، اور رات کے کچھ حصے میں سب کچھ رونما ہوتا ہوا جس سے کوئی شخص انکار نہیں کر سکتا. یعنی کہ جیتے جاگتے کی سیر تھی، کوئی خواب نہیں تھا، کوئی مطلب کہ کوئی ایسا واقعہ نہیں تھا، جیتے جاگتے کی سیر تھی. تو ناظرین، اس کے بعد پہلے آسمان پر دروازہ بند تھا. محافظ فرشتوں نے پوچھا کون آیا، تو جبریل علیہ الصلوۃ والسلام نے بتایا کہ محمد. تو تاریخ دان لکھتے ہیں کہ فرشتوں نے کہا کیا اللہ پاک سے اجازت فرمایا، اللہ تعالیٰ نے مہمان بلایا ہے. تو کہا دروازہ کھلا، آپ کا پرتپاک استقبال ہوا. یہاں آپ کا تعارف فرشتوں اور انسانی ارواح کی ان بڑی شخصیتوں سے ہوا جو اس مرحلہ میں مقیم تھی. ان میں نمایاں شخصیت ایک ایسے بزرگ کی تھی جو انسانی بناوٹ کا ایک مکمل نمونہ تھی. چہرے اور جسم کی ساخت میں کسی پہلو سے کوئی نقص نہ تھا. جبریل امین نے بتایا کہ یہ آپ کے مورث اعلیٰ ہیں. بزرگ کے دائیں بائیں لوگ تھے. دائیں جانب کو دیکھتے تو خوش ہوتے اور بائیں جانب کو دیکھتے تو روتے. تو فرمایا یہ کون شخص ہیں؟ حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام نے بتایا کہ یہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام ہیں جو اپنی امت کے نیک لوگوں کو دیکھتے ہیں تو خوش ہوتے ہیں، اور جب بدکار لوگوں کو دیکھتے ہیں تو روتے ہیں. پھر آپ نے ان کا تفصیلی مشاہدہ کیا. ایک جگہ آپ نے دیکھا کہ کچھ لوگ کھیتی باڑی کرتے ہیں اور کھیتی باڑی کاٹ رہے ہیں، جتنی کاٹتے ہیں اتنی ہی زیادہ اور بڑھتی جاتی ہے. پوچھا یہ کون ہے؟ فرمایا یہ خدا کی راہ میں جہاد کرنے والے ہیں. پھر دیکھا لوگ جن کے سر کچلے جا رہے ہیں. پوچھا یہ کون ہے؟ فرمایا یہ وہ لوگ ہیں جن کی سرگردانی ان کو نماز کے لیے روکتی تھی، یعنی کہ ان کو اٹھنے نہیں دیتی تھی، یہ نمازوں سے غافل تھے. کچھ اور لوگ دیکھے جن کے کپڑوں میں آگے اور پیچھے پیوند لگے ہوئے تھے اور وہ جانوروں کی طرح گھاس چر رہے تھے. پوچھا یہ کون ہے؟ کہا گیا یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے مال و زکوٰۃ میں خیرات نہیں دیا کرتے. تو ناظرین، ہم اس پروگرام کو لے کے اور آگے بڑھیں گے. اتنا دلچسپ اور اتنا اچھا پروگرام ہے کہ ایک جسم کے بال اور رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں جیسے جیسے باتیں سنتے ہیں جو دنیا میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے. ہم اس سے کبھی سبق نہیں سیکھتے. ہم قرآن مجید کی ان آیات پر عمل نہیں کرتے جو اللہ پاک نے قرآن مجید میں فرمایا ہے. ہم صرف پڑھ کے اور پھر دنیاوی عمل میں لگ جاتے ہیں. تو ایک دفعہ غور سے ضرور پڑھیے، ان واقعات کو ضرور پڑھیے تاکہ آپ کے اندر کا، ہمارے اندر کا انسان جاگ جائے اور ہم اللہ تعالیٰ سے مرنے سے پہلے توبہ کر لیں. شاید اللہ تعالیٰ ہماری توبہ قبول فرمائے. تب تک کے لیے اجازت. اللہ حافظ.